बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। कल कासिम अली शाह फाउंडेशन में एक प्रोग्राम था और उन्होंने लाहौर में जो मुख्तलिफ जर्नलिस्ट और तरबियतकार और वो लोग जो थोड़ा सोचते हैं उनको बुलाया और इसे कहते हैं पैनल डिस्कशन। 15-20 लोग थे और उनके सामने एक इशू रखा कि पाकिस्तान का जो इमेज है इसको कैसे बनाया जाए, बचाया जाए। इनफैक्ट ये सोचना इंटेलेक्चुअल का काम है, आम बंदा ज़ाहिर है नहीं सोचता। आम बंदे को आप जिस चीज़ के पीछे लगा दो वो लग जाएगा। वहाँ भी एक अंग्रेज़ी खातून, अंग्रेज़ी अखबार की जर्नलिस्ट थी, उसने कहा कि लोगों का बहुत बड़ा मसला पैसा है तो उन्हें सिखाना चाहिए पैसा कैसे कमाया जाए। अच्छा, जब जब कोई बात कर रहा होता है ऐसे फंक्शन में तो उस लम्हे आप उसको जवाब नहीं दे सकते, देना भी नहीं चाहिए, ज़ाहिर उसकी टर्न होती है। ये कोई टीवी के टॉक शोज थोड़ी है जहाँ आप दूबदू हो जाएं। जो होस्ट है उसने सबके लिए एक टाइम रखा होता है। तो मैंने सोचा पाकिस्तान में पिछले 15, 20, 25 साल में पैसे की कमी तो नहीं हुई, यानी वो चीज़ें जो लोग खरीद नहीं सकते थे अब लोगों की दस्तरस में। वो लोग जिन्होंने कभी लाखों का नाम नहीं सुना था, कभी काउंट नहीं किया था, उनकी तनख्वाहें लाखों में। सो घर में गाड़ी, जो जो एसेसरीज होती है, 1-1, 2-2, 3-3 आपको जो चाहिए अब ले लेते हैं। तो इसको अगर आप ये सोचें कि अल्लाह ने फजल किया है, करम किया है और रहमत की है, रिस्क बढ़ा दिया है, तो इससे ज़्यादा सच्ची बात तो हो नहीं सकती। हमारी कौम को पीछे लगा दें, किसी पार्टी के लग जाएगी। इनको पीछे लगा दें आई कॉम करना, आई कॉम करने लग जाएंगी। इनको पीछे लगा दें MBBS करना, सब पागल हो जाएंगे। और एक एक शहर से 21-21 लाख बच्चा FSC का एग्ज़ाम देगा। ज़ाहिर पास सब तो नहीं हो सकेंगे, वो 4-5 हज़ार नहीं पास होना होता है। सो मुजमुई तौर पर कौमें लाइलग होती हैं, पर कौमों को बताने वाले, डायरेक्शन देने वाले लोग वो उनकी जो समझे जैसे हिनाबंदी करते हैं, ऐसे उनकी शेप करते हैं, उनको रीशेप करते हैं। जिन लोगों को ये ख्याल नहीं आता वहाँ किसी कौम की कभी शक्ल नहीं बनती और वक्त गुजरता जाता है। अब लाइक दुनिया में अगर हमें कंसिडर किया जाता है इंसाफ के मामले में तो बहुत नीचे, पॉलिटिक्स के मामले में तो बहुत नीचे। अभी बैंकिंग इंडस्ट्री में हम अच्छे थे, वहाँ भी नीचे चले गए। इसी तौर पे चाहे एजुकेशन हो, चाहे एथिक्स हो, चाहे बिजनेस का मामला हो, लेन देन का मामला हो, तो हम डिक्लाइन पे हैं। अच्छा, ये वो मौका होता है जब उस कौम का जो दिमाग या शह दिमाग है वो गौर करते हैं। उस महफिल में बैठे हुए कुछ लोगों ने कहा हमें स्कूलों पे काम करना चाहिए, कुछ ने कहा नई नस्ल को तकरीरें सिखानी चाहिए, कुछ ने कहा खुद इत्मादी सिखानी चाहिए। मैं उनकी बातें सुन के मुस्कुराता रहा। जब कभी आपके दिल ने, आपके दिमाग ने मिल के थॉट प्रोसेस ना चलाया हो, कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ ना सोची हो, तो जब फिर सर पे बोझ आता है तो आपसे वो होता नहीं है। वहाँ चूंकि सारे जर्नलिस्ट थे और जिसको मौका मिलता था वो कहता था इस मुल्क में ये खराबी है, ये खराबी है, ये खराबी है, हम सच कैसे छुपाएं। तो उस लम्हे मैंने सोचा मैं आपसे जाके बात ज़रूर करूँगा कि इनफैक्ट जो रिपोर्टिंग करने वाले लोग होते हैं ये मुंशी होते हैं, सिर्फ रिपोर्टिंग करते हैं। जो देखा, यहाँ कत्ल हो गया, यहाँ पानी बैठ गया, यहाँ गटर बंद हो गया, यहाँ आसमान से एक बिजली गिर गई, तो वो रिपोर्ट कर देते। उन्होंने ज़िंदगी भर कोई काम खुद से नहीं किया होता। फिर जब 10-20 साल उनके गुजर जाते हैं उसके अंदर रिपोर्टिंग करते करते, तो उनके लोगों से ताल्लुकात बन जाते हैं। जब ताल्लुकात बन जाते हैं तो फिर लोग उन्हें अपनी साजिशों की कहानियां बताते हैं, अपने ताल्लुकात की कहानियां बताते हैं। अब जब वो लोगों में बैठते हैं, लाइक प्रेस क्लब में बैठेंगे, किसी जगह बैठेंगे, वकील बैठेगा तो अपने जजों से ताल्लुकात की कहानी बेचेगा। He will set the story कि मेरे फलां से ताल्लुकात, हम शिकार इकट्ठे करते थे, हम खाना इकट्ठे खाते थे, उसका बेंच, उसके दोस्त, ऐसा हुआ ऐसा हुआ। वो ऐसी कहानी होती है, उसमें कहीं पाकिस्तान नहीं होता, कहीं पाकिस्तान का इमेज नहीं होता, अपना इमेज होता है कि मुझे कंसिडर करो, आई एम वेरी पावरफुल पर्सन और मैं बहुत ताल्लुकदार आदमी हूँ। इसी तौर पे जब जर्नलिस्ट बैठ के बात करते, लाहौर में लाइक 2000 से ज़्यादा प्रेस क्लब के मेंबर हैं, जब भी जहाँ बैठेंगे ये बात करेंगे तो या तो ये तनख्वाहें न मिलने की बात हो रही होगी, अपने अदारे के बारे में कोई बात हो रही होगी, या फिर जो जो उनके दोस्तों के पास साजिशों की कहानियां होती हैं। कल किसके घर डिनर पे क्या हुआ, फलां जगह क्या हुआ, फलां जगह। अब ज़ाहिर मैं पिछले 30 साल
اس کمیونٹی کا حصہ رہا تو میں بہت اچھی طرح اس پوری مزاج کو جانتا ہوں کہ ان میں سے 99 کے پاس براہ راست خبر نہیں ہوتی. جہاں بیٹھے کھانے پہ کسی دوستوں کی بات سنی کسی محفل میں, تو وہ جو بات سنی جاتی ہے وہ ٹوٹل بیلیو کر کے اس پہ کالم لکھ دیا جاتا ہے, اسی کو لوگوں تک پھیلا دیا جاتا ہے. یوں جو سچ ہوتا ہی نہیں ہے, جو ایگزسٹ نہیں کر رہا ہوتا, وہ ایسے پھیل جاتا ہے کہ جیسے سب کچھ یہی تھا, پھر 2-4 دنوں بعد تردید ہو جاتی ہے. لیکن آپ کی پالیٹکس کا امیج خراب ہو جاتا ہے, آپ کے ججز کا امیج خراب ہو جاتا ہے, آپ کی یونیورسٹیوں کا امیج خراب ہو جاتا ہے. سو جب سارے اداروں کا امیج خراب ہوتا جائے گا تو اینڈ آف دا ڈے پوری قوم کا چہرہ بدل جاتا ہے. ایک پیل اور یلو, بالکل سہما ہوا اور ظلم کے مارے ہوئے اور جبر کے مارے ہوئے اور پسے ہوئے, تو مجموعی طور پہ تو آپ کی قوم ایسی نہیں ہے. امیج کہاں بنانا چاہیے؟ امیج بنتا ہے آپ کے دل میں, امیج بنتا ہے آپ کی آنکھ میں, امیج بنتا ہے آپ کی اس پوری پکچر میں, اور پھر بنتا ہے باہر. جب آپ بولتے ہیں تو وہ امیج بنا رہے ہوتے ہیں. جب آپ کچھ لفظ, کچھ موتی, کوئی ہیرے, کوئی زہر سے بھرے ہوئے ایسے کسی کے چہرے پہ پھینکتے ہیں تو پھر بنتا ہے امیج. البتہ وہ پبلک امیج ہوتا ہے. تو جب بھی درد ہوگا کسی کے دل میں اور وہ سوچے گا کہ ہم پاکستان کو کیا دیں, تو پہلا خیال جو ہوگا ہم پاکستان کا امیج اچھا بنائیں. تو پاکستان کا امیج کسی دیوار سے یہ کہ سارے طیاروں کے رنگ نئے کر دیں, امیج بن جائے گا؟ کوئی امیج نہیں بنے گا. سارے آپ ریلوے کے رنگ بدل دیں, انہیں بالکل فاسٹ کلر کر دیجئے, تو کیا امیج بن جائے گا؟ امیج بنتا ہے جو لوگ استنبول گئے, امریکہ گئے, آسٹریلیا گئے, کینیڈا گئے, وہ وہاں بیہیو کیسے کرتے, وہ وہاں جا کے اپنے پولیٹیکل لیڈروں کے گھروں کے باہر گالیاں نکالیں, ڈانس کریں, نعرے لگائیں. یہ امیج بنے گا کہ کس قوم سے یہ لوگ ہیں, اور اپنے چونکہ ان کے لوگ اپنے لیڈروں کے ساتھ یہ نہیں کرتے. ہمارا امیج بنے گا اگر ہم اپنے گھروں سے محبت کریں, ہمارا امیج بنے گا اگر ہم اپنے اداروں سے محبت کریں, ہمارا امیج بنے گا اگر آپ اپنے ملک سے محبت کریں. ہمارا امیج آسمان سے کسی چاند پہ کسی ستارے پہ سے اسپیکر لگا کے کوئی اعلان نہیں کرے گا کہ خواتین حضرات پاکستان کل شام سے دنیا کا عظیم الشان ملک بن گیا. ہمارے پاس اتنے سارے ایٹم بم ہیں, تو ایٹم بموں نے بھی ہمارا کوئی امیج بہت بہتر نہیں کیا. امیج بنتا ہے رویے سے, امیج بنتا ہے کنٹریبیوشن سے, امیج بنتا ہے انسانوں کو فیض پہنچانے سے, امیج بنتا ہے اپنے پیاروں اور غیر پیاروں کے ساتھ انصاف کرنے سے. ہم اپنے رشتوں کے ساتھ بھی انصاف نہیں کرتے. ایران میں ہو, افغانستان میں ہو, لندن میں ہو, امریکہ میں ہو, آسٹریلیا میں ہو, ہماری لڑائیوں کی کہانیاں ایک جیسی ہیں ہر جگہ. ہمارے اپنے رشتوں کے ساتھ ظلم اور بے ترتیبی کرنے کی کہانیاں ایک سی ہیں. جو ہمارے بچے پڑھنے جاتے ہیں, لائک اب امریکہ میں پاکستان کے 22-26 ہزار ڈاکٹرز ہیں اور بہت اچھی پوزیشنز پہ ہیں. ان کے ایک آرگنائزیشن ہے, اس کا نام غالباً اکنا ہے یا اپنا ہے, اور آل پاکستان ڈاکٹر ایسوسی ایشن. اب ظاہر ان کا ایک امیج ہے, ان کا پالیٹکس میں بھی رول ہے, لوگ ان کو وزن دیتے ہیں. تو جب بھی آپ سٹرونگ ہوں گے اپنے علم میں, اپنے رویے میں, اپنے طرز عمل میں, اور جس جگہ آپ کام کرتے ہیں لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں, تو صرف آپ پسند نہیں کیے جاتے, آپ کا ملک بھی پسند کیا جاتا ہے. پھر لوگ آپ کی فیملی کا, آپ کے شہر کا, اس بارے میں پوچھتے ہیں, ان کا بھی امیج بہتر ہوتا ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے دل میں اور اپنے بچوں کے دل میں یہاں سے آغاز کرنا ہوگا کہ وہ چیزوں کا گریٹیچیوڈ, شکر گزاری کرنا سیکھیں, چیزوں کو وزن دینا اور ان کا احسان ماننا شروع کریں, تو پھر ہوگا. ورنہ ناشکر لوگوں کی کثرت نے اور ان کی بری بری کہانیوں نے خود ہمارے اپنے دلوں میں اپنے وطن کے بارے میں دسیوں بری چیزیں, برے خیالات اور بری مت پیدا کر دی ہیں جو بہت آسانی سے دور کی جا سکتی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.